Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Welcome to the channel Upgraded Today. Dear students, in this video series we were discussing about the e-commerce. और ई-कॉमर्स में भी फिर हम बात कर रहे थे अमेज़ॉन होलसेल एफ बी ए इज़ बिजनेस मॉडल। इसके अलावा एफ भी है, उसको थोड़ा आगे चल के हम डिस्कस कर लेते हैं। लेकिन टोटल जो हमारे पास कंप्लीट सेटअप है, वर्कआउट कैसे करता है, किस तरह से हमने सामान खरीदना कहाँ से है, बेचना कहाँ पे है, कंप्लीट सप्लाई चेन कैसे वर्क करता है। सो सप्लाई चेन इज फर्स्ट, इसमें है ब्रांड या मैन्युफैक्चरर, जो प्रोडक्ट को मैन्युफैक्चर करता है, बनाता है। लेट सपोज हम एग्जांपल ले ले किसी भी ब्रांड की। तो अगर हमारे पास है ड्यू एक ब्रांड है, तो वो जब अपने प्रोडक्ट्स बनाएगा वो पूरी दुनिया में सप्लाई करता है, ऑल ओवर द वर्ल्ड। तो उसके फिर आगे डिस्ट्रीब्यूटर होते हैं। डिस्ट्रीब्यूटर लेट सपोज पाकिस्तान का अपना कोई डिस्ट्रीब्यूटर है, या ये भी हो सकता है पाकिस्तान के डिफरेंट रीजन्स का, नॉर्थ का अपना डिस्ट्रीब्यूटर, साउथ का अपना डिस्ट्रीब्यूटर, ईस्ट वेस्ट, तो मुख्तलिफ डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं, रीजन वाइज होते हैं। फिर डिस्ट्रीब्यूटर आगे डिस्ट्रीब्यूट करता है होलसेलर को। होलसेलर लेट सपोज हम ले लें कराची का अपना कोई होलसेलर है, फैसलाबाद का अपना है, बलूचिस्तान, तो मुख्तलिफ होलसेलर्स होते हैं। या इवन कराची में भी एक इलाके का अपना होलसेलर है, दूसरे का दूसरा है, तीसरे का तीसरा है। होलसेलर से आगे फिर खरीदते हैं रिटेलर्स। रिटेलर क्या करते हैं, वो एंड कस्टमर या यूज़र को सेल आउट करते हैं। सो रिटेलर लास्ट जो पर्सन है उसको सामान बेचता है। अच्छा, अगर इसमें हम देख ले तो ब्रांड से डिस्ट्रीब्यूटर के बीच जो रिलेशन है दैट इज बिजनेस टू बिजनेस, क्योंकि डिस्ट्रीब्यूटर ने खुद यूज़ नहीं करना, उसने आगे सेल आउट करना है। सो दैट इज बिजनेस टू बिजनेस। डिस्ट्रीब्यूटर से होलसेलर दैट इज आल्सो B2B, होलसेलर से रिटेलर दैट इज आल्सो B2B, बट फ्रॉम रिटेलर टू द एंड कस्टमर दैट इज B2C। सो ये लास्ट वाला हमारे पास है एक्चुअल कस्टमर को पहुंचाने वाला। तो अमेज़ॉन पे अगर हम काम करेंगे एज अ रिटेलर करेंगे, हम अगर होलसेलर से लेंगे या डिस्ट्रीब्यूटर से लेंगे या ब्रांड से डायरेक्ट सामान लेंगे, ले सकते हैं किसी भी तरीके से। तो अगर हम यूएस में अपनी सारी जितनी भी बिजनेस सेटअप है उसको रन कर रहे हैं, तो इट मीन्स कि हमने सामान लेना है या तो होलसेलर से या डिस्ट्रीब्यूटर से या ब्रांड से, और आगे हमने सेल आउट करना है एंड कस्टमर। नेक्स्ट, अमेज़ॉन FBA और FBM को ज़रा हम देख ले। तो अमेज़ॉन FBA इज फुलफिलमेंट बाय अमेज़ॉन, इन विच अमेज़ॉन हैंडल्स एवरीथिंग, even the storage, the packaging, the shipping, the customer service, the returns, refunds, कोई भी चीज़ होगी तो वो आपके लिए अमेज़ॉन खुद बहुत हैंडल करेगा। हमने सबसे पहले काम क्या करना है, ब्रांड से प्रोडक्ट्स लेने हैं, उसको शिप करना है अमेज़ॉन वेयर हाउस में, और आराम से साइट पे हो जाना है। नेक्स्ट आगे का काम सारा अमेज़ॉन का, हमें अपना रिटर्न आता रहेगा। हाँ, हम प्राइस आगे नीचे कर सकते हैं, ऊपर नीचे हो सकती है। द अदर बिजनेस मॉडल इज अमेज़ॉन FBM, फुलफिलमेंट बाय मर्चेंट, जिसमें सब कुछ हम खुद हैंडल करते हैं। अपना एक वेयर हाउस रखेंगे, वहाँ पर सामान ब्रांड से लेके उधर रखवाएंगे। जब कस्टमर की कोई भी ऑर्डर हमें प्लेस करेगा तो हमने उसको पैक करके लेबल करके सारा कुछ उसको शिप कर देना है। अगर कोई रिटर्न आएगा वो भी आपने खुद ही हैंडल करना है। इसके अलावा कोई रिफंड जनरेट करना है कस्टमर से, तो सारी चीज़ें खुद करनी है। तो दैट इज़ नोन एज फुलफिलमेंट बाय मर्चेंट। लेकिन इसमें हमने एक तो अगर प्रोडक्ट पहुंचानी है, टाइम सबसे मिनिमल होना चाहिए, कम से कम टाइम में हम उसको पहुंचा सके। फिर इसके अलावा कोई रिफंड का आता है, कोई भी इशू आता है, कोई भी चीज़ आती है, तो उसको सब कुछ हैंडल करना फिर खुद ही करना होता है। सो दैट्स वाई करते हैं बहुत सारे लोग, लेकिन मोस्टली जो फिजिकली उस मार्केट प्लेस में मौजूद हो, लेट्स सपोज अगर यूके में करना है बिजनेस, तो यूके में अगर आप मौजूद है तो वहाँ से बहुत ही आसानी के साथ FBM कर सकते हैं। इसके अलावा सऊदी में, US में, कहीं पे भी, कनाडा, मैक्सिको, तो अगर फिजिकली वहाँ पे मौजूद है तो फिर इसको प्रॉपर टाइम दे के आराम से हो सकता है। लेकिन अगर पाकिस्तान से बैठ के, चाइना से बैठ के, या कहीं और से बैठ के, अफगानिस्तान से, इंडिया से, तो फिर FBA इज़ प्रेफर्ड। अमेज़ॉन FBA पर ही हम जाएंगे, क्योंकि इसमें काम
وہاں تک ہے جہاں تک ہم صرف سامان امیزون کے ویئر ہاؤس تک پہنچا دیں. نیکسٹ اگر ہم دیکھ لیں تو امیزون پروڈکٹ کی کیٹیگریز کون سی؟ یہ مختلف کیٹیگریز ہے. جس طرح سے اپلائنسز، آرٹ کرافٹس اینڈ سیونگ، آٹوموٹیو، مختلف بہت طرح کی اتنی زیادہ کیٹیگریز ہے کہ آپ حیران ہو جائیں گے. بہت ساری کیٹیگریز ہے، لیکن یہ والی جو کیٹیگریز ہے اس میں ہی ہم جائیں گے. زیادہ تر باقی میں بھی جا سکتے ہیں، لیکن یہ ہے کہ سٹارٹ میں تو پریفر کروں گا آپ کو ہوم اینڈ کچن ہو گئی. اس کے علاوہ کوئی اس طرح سے ہے کہ الیکٹرانکس میں، بکس میں، ان چیزوں میں نہیں جانا. بیوٹی اینڈ پرسنل کیئر اچھا ہے، آٹوموٹیو بھی ٹھیک ہے. اس کے علاوہ انڈسٹری اینڈ سائنٹیفک کچھ بہتر ہے. میوزیکل انسٹرومنٹس بھی اس میں تھوڑا بہت مارجن آ جاتا ہے. آفس پروڈکٹس وہ پھر بہت زیادہ بڑی ہو جائیں گی، کیونکہ اس میں پھر ہینڈلنگ، اسٹوریج کاسٹ وہ ذرا پھر زیادہ ہو جاتی ہے. اس وجہ سے میں پریفر کروں گا آپ لوگ کے لیے ہیلتھ اینڈ ہاؤس ہولڈ ہو گیا، ہوم اینڈ کچن ہو گیا. اس کے علاوہ اگر ہینڈ مین پروڈکٹس ہے وہ سب سے بہتر. اس کے علاوہ یہ ہے کہ بیبی پروڈکٹس بھی کچھ، یا بیوٹی اینڈ پرسنل کے، تو یہ والی جتنی کیٹیگریز ہے اسی میں ہی اسٹارٹ میں جائے تو زیادہ بہتر ہے. ابھی BSR واٹ از بیسٹ سیلرز رینک. امیزون اپنے سیلرز کو رینک کرتا ہے. جتنے بھی پروڈکٹس ہیں تو ایک پروڈکٹ کا اپنا ایک BSR ہوگا. فار ایگزامپل کوئی بھی پروڈکٹ اگر ہم لے لیں، لیٹ سپوز ہمارے پاس مائک ہے، تو مائک جب سیل آؤٹ ہوگا تو اس کو ایک رینک ملے گا کہ یہ مہینے میں کتنا سیل ہوتا ہے. امیزون کا اگر ونڈو آپ نکال کے دیکھ لیں تو وہاں پہ مینشن ہوتا ہے. جس طرح یہاں پر ہے، یہ کوئی پروڈکٹ کا BSR ہے 69,828. اس کی مثال اور آسانی سے اس طرح سمجھ میں آئیں گی کہ اگر ہم اسکول میں دیکھ لیں کلاس، تو کلاس میں اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں، بہت سارے اسٹوڈنٹس، لیکن جو سب سے اچھا پرفارم کرتا ہے اس کو ہم رینک دیتے ہیں فرسٹ پوزیشن. جو اس کے بعد سیکنڈ، تھرڈ، فورتھ، اس طرح آگے چلتا جاتا ہے. تو سیم امیزون یہی کرتا ہے. جس پروڈکٹ کی جتنی زیادہ سیل ہے اس کا رینک ہوگا 1 BSR. پھر جس کی تھوڑی کم ہوگی اس کا سیکنڈ اور نیچے آتا جائے گا. تو اٹ مینس کہ BSR جس کا جتنا کم ہوگا اتنا ہی یہ پروڈکٹ زیادہ اچھا ہے، اس کی سیلز زیادہ ہے، کافی زیادہ ہے. تو BSR جتنا کم ہوگا یہ انورس پروپورشن ہے، تو اتنا وہ پروڈکٹ زیادہ سیل ہوتا ہے. لسٹنگ کو اگر ہم دیکھ لیں، امیزون پہ لسٹنگ کچھ اس طرح سے ہوتی ہے. لیٹ سپوز یہ ہمارے پاس کوئی بھی پروڈکٹ ہے جس کا امیج یہاں پہ کمپلیٹ ایک آپ کو پکچر نظر آئے گی، یہاں پہ اس کا ٹائٹل نظر آئے گا جس میں کی ورڈ، اور یہ والی ونڈو آپ لوگوں کے پاس شو نہیں ہو رہی ہوگی، لیکن اس کا میں آپ کو بتا دیتا ہوں. یہاں سے اگر ہم جائیں گوگل پہ، تو گوگل پہ ہم سرچ کریں گے گریبلی کروم ایکسٹینشن. تو گریبلی کروم ایکسٹینشن پہ آ کے یہاں پر فرسٹ جو ہمارے پاس آ جائے گا گریبلی پروڈکٹ سرچ ٹول. تو یہاں پر میرے پاس چونکہ ریموو فرام کروم آ رہا ہے کیونکہ آلریڈی یہ ایکسٹینشن ایڈڈ ہے. تو آپ لوگ کیا کریں گے، یہاں پہ ایڈ ٹو کروم آئے گا، اس کو ایڈ کر لیں گے، پھر آپ کے پاس وہی سیم نظر آئے گا. ٹھیک ہے. اچھا ہم ابھی دیکھ لیتے ہیں یہاں پہ اپنے ہی لسٹنگ. تو یہاں پر یہ آپ کو شو کر رہا ہے کہ اس کا BSR کتنا ہے، کیا سیلز رینک، اس کا ASN. یہ امیزون ایک سیلر اس کو اپنا ایک نمبر دیتا ہے، امیزون اسٹینڈرڈ آئیڈینٹیفیکیشن نمبر اس کو کہتے ہیں. ہر ایک پروڈکٹ کا اپنا ایک ASN ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ یہ اس کا سیلز رینک ہے. یہاں پر آپ کو شو ہو رہا ہوگا کہ FBM سیلرز اس میں کتنے ہیں اور FBA کتنے ہیں، کتنے لوگ اس کو سیل کر رہے ہیں فلفلمنٹ بائی مرچنٹ کے تھرو یا فلفلمنٹ بائی امیزون کے تھرو. پھر کوانٹٹی، اس کے علاوہ برانڈ کون سا ہے، یہ ساری ڈیٹیلز آپ کو gravely.com سے اس کا ایکسٹینشن آپ ایڈ کریں گے، بالکل فری ہے، فری آف کاسٹ. تو یہ آپ کو شو ہوں گی. اس کے علاوہ یہاں پر آپ کو اس کی کوسٹ نظر آئے گی، ڈفرینٹ ویریشن کون کون سی ہے. یہ والا جو ونڈو، اس ونڈو کو ہم کہتے ہیں بائی باکس ونڈو. اس کو ذرا آگے دیکھ لیتے ہیں اگر ہمارے پاس ہے. ایک منٹ، یہ بائی باکس ونڈو. تو بائی باکس میں ہمارے پاس یہ ساری چیزیں مینشن ہوتی ہے. اس میں پروڈکٹ کا کاسٹ کہ وہ کتنے میں ابھی سیل ہو رہا ہے. تو
इस नंबर को अगर हम देख लें $179.99, तो इसी रेंज में रहते हुए हम सेल कर सकते हैं। मीन्स कि इसकी ये प्राइस है, इस टाइम चल रही है। फिर इसके अलावा मुख्तलिफ टूल्स के जो हमें पूरी हिस्ट्री एक चार्ट दिखाता है कि इसका पिछले हफ्ते में, पिछले महीने में, पूरे साल में, 10 साल में कितना इसका सेल, मीन्स कि इसकी प्राइस इंक्रीज हुई है या डिक्रीज हुई है। तो बाई बॉक्स को हम अल्टरनेटिवली प्राइस भी कह सकते हैं। लेकिन बाई बॉक्स इज एक्चुअली दिस बॉक्स, ये कंप्लीट एक बॉक्स है जहां से लोगों ने बाई करना है, ठीक है। लेकिन इसमें आपके पास बाई नो पे अगर आप क्लिक करेंगे तो जिस सेलर को, आपको यहाँ पर मैं ज़रा गूगल से निकाल के प्रैक्टिकली दिखा देता हूँ। कोई भी हम यहाँ पे जाएंगे amazon.com, amazon.com/db, कंटिन्यू शॉपिंग पे करेंगे क्लिक, तो हमारे पास मुख्तलिफ प्रोडक्ट्स आएंगी। कोई भी एक प्रोडक्ट हम उठा लेते हैं। लेट्स सपोज ये वाला हमारे पास प्रोडक्ट, तो ये प्रोडक्ट जब हम खोलेंगे इसकी लिस्टिंग ये कुछ यूँ शो होगी। इसमें सबसे पहले ये जो नज़र आ रहा है, दिस इज़ द टाइटल, ये हमारे पास इसकी इमेज आ गई। इसके अलावा यहाँ पर greyplay.com से ये डायरेक्ट इसने उठा लिया कि अगर हमने ईबे पे सर्च करना है तो ईबे पे भी आ जाता है, वॉलमार्ट पे भी इसका ASIN आ जाता है। इसके अलावा इसका सेल्स रैंक नंबर 1 पे, ठीक है। इसके अलावा प्राइम, अमेज़ॉन, FBA में कितने हैं, ये सारी चीज़ें यहाँ पर, ब्रांड क्या है, सीगेट है, मॉडल नंबर, तो ये सारी डिटेल्स यहाँ पे इसकी मुख्तलिफ वेरिएशन आ रही है। ये वाला जो विंडो, तो इस विंडो को अगर हम देख लें, यहाँ पर इसकी प्राइस आ रही है, लेकिन ये PKR में मेरे पास आ रहा है। तो PKR में आपके पास क्यों आ रहा है, क्योंकि यहाँ से डिलीवर टू पाकिस्तान है। तो सबसे पहले हम अमेज़ॉन पे आएंगे, यहाँ से अपना जो एड्रेस है वो चेंज कर दें। मैं आपको सबसे आसान बता देता हूँ, 10001 न्यूयॉर्क का है। इसको हम अप्लाई करेंगे, यहाँ से कंटिन्यू, तो ये हमारे पास, जब भी आप अमेज़ॉन पे आएंगे, क्योंकि हमने सेल करना है US में, तो सबसे पहले काम ये करना है कि अपने एड्रेस को चेंज कर देना है। तो यहाँ पर अभी इसकी प्राइस आ गई $89.99। तो दिस इज़ नोन एज बाई बॉक्स। इसमें कि प्राइम मेंबर्स गेट फ्री डिलीवरी कब होगी, 6 PM से 1 PM, मीन्स कि कोई भी अगर ऑर्डर प्लेस करेगा यहाँ पे बाई नो पे या एड टू कार्ट पे क्लिक करेगा तो उसको 6 से 11 के दरमियान गेट फ्री डिलीवरी, और ये सिर्फ प्राइम मेंबर्स को होंगी। मीन्स कि अगर 11 घंटे 40 मिनट के अंदर अंदर ही कोई ऑर्डर प्लेस करेगा तो उसको आज ही डिलीवर हो जाएगा। तो ये कंप्लीट है बाई बॉक्स इवेंट। और यहाँ से अगर हम देख ले सी मोर पे, तो पैकेजिंग, सपोर्ट, सारी चीज़ें, और इसको सेल कौन कर रहा है, तो इसको सेल, यहाँ से ये हमारे पास सेलर सेक्शन है, पहले आप लोगों ने शायद नहीं देखा होगा। इसको ज़रा हम खोल के जब देखेंगे तो ये सेल्स जा रही है amazon.com, सोल्ड बाय अमेजोन, शिप फ्रॉम अमेजोन। तो जिस प्रोडक्ट में अमेजोन खुद बैठा हो उसमें हम नहीं जाएंगे, लेकिन ये सिंपल समझने के लिए कि अमेजोन इसको खुद ही सेल कर रहा है, और शिप भी amazon.com। इसके अलावा अगर हम बाकी देख लें तो यहाँ पे अमेजोन रीसेल भी बैठा है, मीन्स ये रीसेल में दोबारा भी सेल कर रहा है। इसके अलावा प्राइम बे भी है, इस तरह से फास्ट एंड प्रिसाइज बाय स्टेपल्स है, मुख्तलिफ यहाँ पे सेलर्स बैठे हैं जो इसको सेल कर रहे हैं डेफिनेटली, ठीक। तो हम अगर देख लें इसने क्या प्राइस ऑफर की है, इसने प्राइस दी है 89.99, और यूज्ड में कितने में मिल रहा है, 68.91, मीन्स कि हम यूज में भी यहाँ से ले सकते हैं एड टू कार्ट पे क्लिक करके, ठीक है। न्यू में 84 पे भी मिल रहा है। इवन अगर मैं अमेजोन से ना लूँ तो मैं यहाँ पर आके अगर क्लिक करूँगा, एड टू कार्ट पे जाऊँगा, तो यहाँ से मैं $84 का भी ले सकता हूँ, ठीक है। प्रोसीड टू चेकआउट, गो टू कार्ट, तो ये हम यहाँ से भी ले सकते हैं, मीन्स कि आप किसी भी सेलर से ले सकते हैं, लेकिन ऑटोमेटिक एक साई की है। अमेजोन जिसको बाई बॉक्स देता है, मीन्स कि अमेजोन अगर खुद बैठा है तो वो प्राइस भी अच्छा ऑफर कर रहा है, अमेजोन खुद बाई बॉक्स भी ले रहा है, तो इट मीन्स कि ज़्यादातर लोग की साइक यही है कि वो अदर सेलर्स में जाते ही नहीं है, इवन पता ही नहीं होता। शायद आपको भी फर्स्ट टाइम ये नज़र आया।
تو آپ اس کو سستے میں بھی لے سکتے ہیں. لیکن نارملی لوگ کیا کرتے ہیں, جس کے پاس بائی باکس ہوتا ہے اسی سے جا کے خریدتے ہیں. تو ہم نے کیا کرنا ہوگا, ہم نے اسی بائی باکس میں خود آنا ہوگا. اچھا, یہاں سے اگر ہم اس کو ذرا دوبارہ دیکھ لے تو یہ بائی باکس کی ونڈو ہے. اس کے علاوہ اس کو ہم نے سیلر سیکشن کا نام دیا کہ یہ ہمارے پاس کیا ہے, سیلر سیکشن. اس کے علاوہ اگر بائی باکس کی روٹیشن کی ہم بات کریں, جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ ہم نے بائی باکس میں آنا ہے, تو بائی باکس روٹیٹ کیسے ہوتا ہے, ہمیں کیسے ملے گا, اس کے لیے ہے ڈفرینٹ کنڈیشنز. اور یہ وہ کنڈیشنز ہے جس کے تھرو آپ کو بائی باکس ملے گا. سب سے پہلے ہے پرائس. پرائس جتنا آپ کم رکھیں گے اتنے زیادہ چانسز ہے, ایون جس کا بھی پرائس کم ہوگا تو اس کے پاس ہی بائی باکس ہوگا. So that is very simple. Next one is fulfillment method. fulfillment method ابھی کون سا ہوگا, تو اگر ہم ایف بی اے کریں گے تو اٹ مینس کہ پرائم کے تھرو ان کو شپمنٹ ہوگی. سو دیٹ از دا فاسٹسٹ فلفلمنٹ میتھڈ. اسی وجہ سے فلفلمنٹ میتھڈ بھی ہمارا سب سے فاسٹ ہوگا. پھر آ جاتا ہے سیلر پرفارمنس. ہر ایک سیلر کو پرفارمنس کے بنا پہ ایک ریٹنگ ملتی ہے. میں آپ کو یہ بھی ذرا دکھا دیتا ہوں سیلر پرفارمنس ہوتی کیا ہے. اچھا, اور اس کے بعد آ جاتی ہے انوینٹری اویلیبلٹی اور شپنگ ٹائم. شپنگ ٹائم بھی کم ہوگا کیونکہ وہ ہمارا کوریئر سروس ہے وہ بھی پرائم کا ہی ہے. انوینٹری اویلیبلٹی کتنا آپ کے پاس اسٹاک اویلیبل ہے. لیکن سیلر پرفارمنس کو اگر ہم دیکھ لے تو یہاں پر ابھی جو پروڈکٹ ہم نے کھولا ہوا تھا اس میں سیلرز پہ اگر آ جائے تو ہر ایک سیلر کے سامنے یہاں پر ایک ریٹنگ ہوتی ہے. یہ پرائم پہ تو اس کے سامنے یہ کیا ریٹنگ ہے, 1142. اس کی اتنی ریٹنگز ہے ٹوٹل لائف ٹائم میں, اور 96% پازیٹیو ہے اوور دا لاسٹ 12 منتھ. اس طرح اس کی اگر ریٹنگ دیکھ لے تو 20,000, اس طرح 22,000, 1,000 مینس کہ یہ مختلف سیلرز کے سب کی ریٹنگ مختلف ہے. تو اگر ہمارے پاس کوئی بھی پروڈکٹ ہے اس میں پرائس دو سیلرز کی سیم ہے, اس کے علاوہ فلفلمنٹ میتھڈ سیم ہے, لیکن پھر پرفارمنس پہ ڈیسائیڈ ہوگا کہ کس کو بائی باکس ملے گا. تو پرفارمنس جس کی زیادہ اچھی ہے اس کو, اور جس کی ریٹنگ زیادہ ہے تو اس کو پھر بائی باکس ملے گا. تو ان ساری چیزوں پر یہ ڈفرینٹ کنڈیشنز کی کیٹیگریز ہے جس پہ ڈیپینڈ کرتا ہے بائی باکس, اور بائی باکس اس ایلیجیبل سیلر کو ملتا ہے. So this was all about today. Thank you and Allah Hafiz.